तमाम सहाफ़ी बरादरी के मशकूर हैं कि जो इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर आज शरीक हैं। मोहतरम अमीर जमात इस्लामी खैबर पख्तूनख्वा जनाब सेनेटर मुश्ताक अहमद खान साहब पुलिस रिफॉर्म्स के हवाले से और कल जो वाक़या हुआ है तहकाल में पुलिस गर्दी का, उसके हवाले से तफसीली प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। तो मैं उनसे मुल्तमिस हूँ कि वो अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस का आगाज़ करें। उनके साथ मौजूद हैं जनाब सदीकुर रहमान पराचा साहब, सूबाई सदर जमात इस्लामी यूथ, जमात अली शाह साहब, मीडिया कोऑर्डिनेटर जमात इस्लामी खैबर पख्तूनख्वा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल-आक़िबतु लिल-मुत्तक़ीन। औज़ु बिल्लाहि मिनश-शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला अब्दिका व रसूलिका व हबीबिका सय्यिदिना मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लम। मैं आप सब भाइयों का तहे दिल से मशकूर हूँ। जैसे कि आपको इल्म है, कल बहुत बड़ा वाक़या हुआ है। मैं चाहता हूँ कि इस पे अपनी पार्टी का मौक़िफ़ और इस हवाले से अपनी पार्टी की जो एक्टिविटी प्लानिंग है वो आप लोगों के सामने रखूँ। हकीकत यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत जब से पाकिस्तान में आई है तो मुल्क बहरानों की ज़िद में है, और ये बात बिल्कुल ठीक है कि ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नहीं है, पाकिस्तान तहरीक बहरान है। आए रोज़ नित नए बहरानों का सामना होता है आवाम को। कभी पेट्रोल की किल्लत, कभी आटे की किल्लत, कभी चीनी की किल्लत, कभी गंदम की किल्लत, और अब कानून के हुक्मरानी की किल्लत। कभी चीनी माफिया, कभी आटा माफिया, कभी गंदम माफिया, कभी पेट्रोल माफिया, और अब पुलिस माफिया। तो मुस्तकिल बहरान और मुस्तकिल माफियाज वो हमें नज़र आ रही इस हुकूमत के अंदर। ये बात आप लोगों के इल्म में है कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने ह्यूमन राइट्स को बेइंतहा इम्पोर्टेंस दी है। पाकिस्तान के 1973 के कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 4 में ये लिखा गया है कि सब शहरियों से कानून के मुताबिक सलूक किया जाएगा। कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 9 के अंदर ये लिखा गया है कि किसी शहरी को ज़िंदगी से महरूम नहीं किया जाएगा। ज़िंदगी की हुर्मत है, ज़िंदगी का एहतराम है। कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 10 के अंदर कहा गया है कि गिरफ्तारी और नज़रबंदी बग़ैर किसी वजह की नहीं होगी। वजूह दिखाए जाएंगे, उसे रिपोर्ट किया जाएगा, उसे डॉक्यूमेंट किया जाएगा। कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 10A में राइट ऑफ फेयर ट्रायल, तफ्तीश का जो एक वाज़े और शफाफ तरीका है, ये हक़ है हर शहरी का, ये दिया जाएगा। आर्टिकल 11 के अंदर कॉन्स्टिट्यूशन के ये स्लेवरी और बिगार, बॉन्डेड लेबर्स, इसकी ममानियत की गई है। और आर्टिकल 25 के कॉन्स्टिट्यूशन में यह है कि इक्वलिटी ऑफ ऑल सिटीज़न, तमाम शहरी बराबर हैं। ऐसा नहीं है कि कुछ ग़ुलाम हैं और कुछ आका हैं, कुछ बेदस्तुपा हैं और कुछ माफिया हैं, कुछ कानून के दायरे और शिकंजे में आते हैं और कुछ इबाउदल्लाह है। तमाम कानून के सामने एक जैसे हैं। तो ये बशरी हुकूक का, फंडामेंटल राइट का, ज़िंदगी का, इंसानियत का, उसका जो एहतराम है वो कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर है। लेकिन बदकिस्मत ये है कि हमारे लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ इनका ख्याल नहीं करती। और 2-3 वाक़यात रिसेंटली ऐसे हुए हैं जिसने हमें शश्तर करके रख दिया है, हमारे रूंगटे खड़े हो गए हैं। और पूरी सोसाइटी के अंदर एक एंगर है, पूरी सोसाइटी के अंदर एक शदीद किस्म का गुस्सा है, गम है। उसके नतीजे में एक वाक़या हुआ चंद दिन पहले शांगला में। शांगला के इलाका करोड़ा में SHO नसीबज़ादा ने ट्रक ड्राइवर अकबर अली शाह को गिरफ़्तार किया और किसी जुर्म के अंदर, और रात को तशद्दुद से उसको मार दिया। और मारने के बाद उसको बिठा के उसके गले में चादर डाल के उस चादर को ऊपर बांध दिया और उसे एक खुदकशी का एक रंग दिया। ये जुल्म है,
थाने तो अमन की जगह है, थाने तो तहफ़्फ़ुज़ और सिक्योरिटी की जगह है, थाने मक़तल कब बन गए हैं, कत्लगाहें कब बन गई हैं, टॉर्चर सेल्स कब बन गए हैं, ये इस मकसद के लिए नहीं है। फिर ये खैबर एजेंसी का जो वाक़या हुआ, इरफानुल्लाह अफरीदी जो प्राइमरी स्कूल टीचर सिलेक्ट हो गया था मेरिट के ऊपर, और जो एजुकेशन डिपार्टमेंट डिस्ट्रिक्ट हेड एजुकेशन ऑफिस इसलिए गया था कि अपनी अपॉइंटमेंट लेटर ले आए, वहाँ से उनको गायब कर दिया गया। 20 दिन तक अगवा थे, 20 दिन के बाद उनके हाथ बंधे हुए थे और उनको कत्ल कर दिया गया। और CTD ने कहा कि ये दहशतगर्द। ये कैसे दहशतगर्द हैं जो तालीम याफ्ता है? ये कैसे दहशतगर्द हैं कि जो प्राइमरी टीचर्स मुंतखब होते हैं और उससे पहले गवर्नमेंट उनको पूरा क्लियर कर देती है? और ये कौन सा तरीका है दहशतगर्दी को ख़त्म करने के लिए एक्स्ट्रा जुडिशल किलिंग्स का? ये इख्तियार किसने दिया है? तो ये CTD जो है, जो इरफानुल्लाह शाह के साथ हुआ है, ये बदतरीन जुल्म है, ये क्राइम अगेंस्ट ह्यूमैनिटी है। और CTD काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट नहीं है, कंप्रहेंसिव टेररिज्म डिपार्टमेंट है। ये टेररिस्ट इन यूनिफॉर्म है, वर्दी के अंदर दहशत गर्दी है जो कौमी ख़जाने से उन लोगों के हाथों आवाम के ख़िलाफ़ सरजद हो रहा है जिनकी ज़िम्मेदारी है आपकी हिफाजत की, आवाम की हिफाजत की। तो ये बहुत बड़ा वाक़या है, दूसरा वाक़या। और फिर तीसरा वाक़या वो अभी रिसेंटली आमिर तहकाली का जो हुआ है। इस वाक़े ने तो इसको देखने की, सुनने की, बयान करने की सकत नहीं रहती। एक मुसलमान, एक पाकिस्तानी, फिर एक पख्तून सोसाइटी के अंदर क्या इंसानियत की इतनी भी तज़लील भी की जा सकती है? क्या उन लोगों ने अपनी ट्रेनिंग्स में, पुलिस ट्रेनिंग कॉलेज में कोई ह्यूमन राइट्स नहीं पढ़ा? इंसानियत की एहतराम का कोई दर्स हासिल नहीं किया? क्या उनके सीनों के अंदर गोश्त पोश के दिल नहीं है, लोहे और पत्थर के दिल हैं? क्या इंसानियत इनसे बिल्कुल धोई जा चुकी है? बयान नहीं की जा सकती, बदतरीन जुल्म है। इसलिए हम इसकी मजम्मत करते हैं। और मैंने कल सेनेट ऑफ पाकिस्तान में जैसे ही कुरान की तिलावत हुई, उसके फ़ौरन बाद पॉइंट ऑफ ऑर्डर पे मैंने उठ के बात की। और मैं शुक्रिया अदा करता हूँ सेनेट का और चेयरमैन सेनेट का कि उन्होंने मुतालिबा किया और लिखा और सेनेट की चेयरमैन की हैसियत से ये रूलिंग दी कि इसकी जुडिशल इंक्वायरी होनी चाहिए, पुलिस इंक्वायरी। इसलिए मैं आज यहाँ आप लोगों के साथ हूँ ताकि इसकी हम मजम्मत करें। KP पुलिस का एक एक्ट है जिसको कहते हैं KP पुलिस एक्ट 2017। मैं चाहता हूँ उसके ऊपर भी चंद बातें करूँ। KP पुलिस एक्ट 2017 इसलिए बना टू मेक KP पुलिस अपोलिटिकल, गैर सियासी बनाया जाए। ये इसलिए बना था कि KP पुलिस को ऑपरेशनली ऑटोनोमस किया जाए। ये इसलिए बना था कि KP पुलिस को अकाउंटेबल बनाया जाए सिविलियन ओवरसाइट के लिए, अकाउंटेबल बनाया जाए और सिविलियन ओवरसाइट के अंदर लाया जाए। लेकिन ये तीनों चीज़ें हमें आज की खैबर पुख्तनख्वा पुलिस के अंदर नज़र नहीं आ रही। ना एपोलिटिकल है, ना इंटरनल अकाउंटेबिलिटी है, ना सिविलियन ओवरसाइट है और ना ऑपरेशनली ऑटोनोमस है। इसलिए KP पुलिस एक्ट ने वो मकासद पूरे नहीं किए जो कि होने चाहिए थे। और मैं आपको 2-3 चीज़ें और बता दूं जिसको मैं सूबाई हुकूमत की क्रिमिनल नेग्लिजेंस करार देता हूं, मुजरिमाना गफलत है ये। नंबर 1, KP पुलिस एक्ट 2007 में लिखा गया है कि कंपोजिशन होगी पब्लिक सेफ्टी कमीशन की। पब्लिक सेफ्टी कमीशन अभी तक नहीं बन सका ताकि पुलिस को सिविलियन ओवरसाइट के नीचे लाया जाए, इसको अकाउंटेबल बनाया जाए पब्लिक को। क्यों नहीं बन सका? कौन जिम्मेदार है? सूबाई हुकूमत जिम्मेदार, ये उनकी जिम्मेदारी है। इतनी बड़ी पुलिस फोर्स को उसके लिए उसकी कंपोजिशन करते जो एक्ट के मुताबिक पब्लिक सेफ्टी कमीशन का। दूसरी चीज़, सेक्शन 143 अब KP पुलिस एक्ट में ये खुलकर लिखा गया है
کہ امپلیمنٹیشن کمیشن ہوگا کہ جو اصلاحات تجویز کیے جاتے ہیں پولیس کو پبلک فرینڈلی بنایا جائے، پبلک فرینڈلی بنایا جائے، اس کے لیے ایک امپلیمنٹیشن کمیشن ہوگا. اس امپلیمنٹیشن کمیشن کا اس وقت کوئی چیئرمین نہیں، وہ ڈسفنکشنل ہے. یہ پروونشل گورنمنٹ کی نااہلی ہے، نالائکی ہے، اور ہم اس کی مذمت کرتے ہیں. اس لیے ہم کے پی پولیس ایکٹ 2017 میں انشاءاللہ امینڈمنٹ لائیں گے. ہم اس کے اندر وہ ڈراسٹک چینج لائیں گے جس کے نتیجے میں پولیس سے تشدد کا عنصر ختم ہو جائے، جس کے نتیجے میں تانے ٹارچر سلنا ہو، جس کے نتیجے میں پولیس ہیومن رائٹس کا احترام کریں، اپنے لوگوں سے محبت کریں، اور عوام کی اعتماد سوسائٹی اور پولیس کے درمیان ایک ٹرسٹ ڈیفیسٹ نہ ہو، بلکہ اس کو برج کرتے ہوئے مل کر معاشرے کو کرائم سے جو ہیں وہ پاس کر سکے. تو انشاءاللہ اس کے اندر ہم یہ اصلاحات لائیں گے. میں یہاں پہ یہ بھی مطالبہ کرتا ہوں کہ یہ جو آئی جی پی نے 3 رکنی کمیشن بنایا ہے، جس میں آئی جی پی ہیڈ کوارٹرز، ڈی آئی جی آپریشنل اور سی سی پی او پشاور، یہ مضحکہ خیز مذاق ہے، مذاق ہے. آپ جو سی سی پی او پشاور جو انوالو تھا، ٹھیک ہے وہ ٹرانسفر ہوا ہے، اس کی جگہ دوسرا اس کا باغیہ ہے، یا اس سے جونیئر ہوگا یا اس کا بیچمیٹ ہوگا. یہ تو کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے، اور اس کانفلکٹ آف انٹرسٹ کی وجہ سے ایک فیئر اور ٹرانسپیرنٹ انویسٹیگیشن امپاسبل ہے. اس لیے ہم اس کو مسترد کرتے ہیں، ٹوٹلی مسترد کرتے ہیں. جوڈیشل انکوائری ہونی چاہیے چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ یا پشاور ہائی کورٹ کے کسی جج کے سربراہی کے اندر، انڈر دا سپرویژن آف چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ وقار سیٹ. یہ ہونی چاہیے. اس کے بغیر ہم کسی تحقیقات کو اور اس کے کسی رپورٹ کو ہم قبول نہیں کریں گے. دوسرا، حکومت پولیس ریفارمز کا پیکج متعارف کرائیں، حکومت ہیومن رائٹس ان کو پڑھائیں. اور تیسرا یہ کہ شانگلہ کا واقعہ ہے، اسی طرح عرفان اللہ افریدی کا واقعہ ہے سی ٹی ڈی کے ہاتھوں، اور اسی طرح عامر تہکالی کا واقعہ ہے پشاور پولیس کے ہاتھوں. ان تینوں کی جوڈیشل انکوائری کرائی جائے، اور آئندہ کے لیے ایسے فائر وال لگائے جائیں، ایسے فائر وال لگائے جائیں کہ اس طرح کے شرمناک واقعات جو ہیں وہ آئندہ رونما وہ نہ ہو سکے. میں یہ مطالبہ کرتا ہوں. اس کے ساتھ ساتھ انشاءاللہ کل پورے صوبے کے اندر ہم مظاہرے کریں گے. جے آئی یوتھ خیبر پختونخوا کہتے ہیں. پورے صوبے کے تمام ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹرز پر جماعت اسلامی یوتھ خیبر پختونخوا کے تحت ود ایس او پیز سوشل ڈسٹینس کو مینٹین رکھتے ہوئے ہم انشاءاللہ مظاہرے کریں گے، تاکہ اس ظلم اور بربریت کے خلاف عوام کو ایجوکیٹ کر سکیں، ان کے شعور کو آگے بڑھا سکیں، اور سوسائٹی کو جگا سکیں، اس کو بیدار ہم کر سکیں. میں ابھی اس پریس کانفرنس کے بعد عامر تہکالی کے گھر بھی انشاءاللہ جاؤں گا، اور ان کو فل سپورٹ، ہر طرح کے ممکنہ سپورٹ انشاءاللہ اپنی پارٹی کی طرف سے ان کو میں آفر کروں گا کہ ہم انشاءاللہ لیگلی، فائنینشلی اور جس طرح کی بھی سپورٹ ان کو درکار ہوگی انشاءاللہ وہ سپورٹ ہم ان کو فراہم کریں گے. بہت شکریہ. جزاک اللہ خیر. دیکھیں میں آپ کو یہ بات بتا دوں، ہم اس واقعے کو نقیب اللہ مسعود کا واقعہ نہیں بننے دیں گے. ہم اس واقعے کو ساہیوال کا واقعہ نہیں بننے دیں گے. نقیب اللہ مسعود کا واقعہ اور ساہیوال کا واقعہ ہمیں بتاتا ہے
کہ پولیس کی انکوائری انویسٹیگیشن پولیس کے ذریعے سے ایکسرسائز فار نتھنگ ہے، یہ فراڈ ہے، یہ مذاق ہے. پولیس خود فریق ہے، فرام باٹم ٹو ٹاپ پوری پولیس پشاور کی فریق ہے. اس لیے پولیس کا کوئی فرد اس کے اندر نہیں ہونا چاہیے. اس کے اندر ٹریجری بینچز سے پروونشل اسمبلی کا ایک فرد ہونا چاہیے، اپوزیشن بینچز سے ایک فرد صوبائی اسمبلی کا ہونا چاہیے، جوڈیشری سے کوئی فرد ہونا چاہیے، اور ایک ایسی ٹرانسپیرنٹ کمیشن بننا چاہیے، جوڈیشل کمیشن ہو. اگر جوڈیشل کمیشن نہ ہو تو ایسا ایک کمیشن بنا جس کو اعتماد حاصل ہو. تو میں اس کو مسترد کرتا ہوں ان کی انویسٹیگیشن کو، اس انکوائری کو، اور میں یہ آپ کو ریکارڈ پہ لانا چاہتا ہوں کہ اس کا کوئی نتیجہ اس انکوائری کا جو پولیس کرے گی اس کا نہیں نکلے گا. میں نے آپ سے کہا کہ میں نے سینٹ کے فلور پہ کل اٹھایا ہے، پہلی مرتبہ ہم پروونشل اسمبلی کے فلور پہ اٹھائیں گے، اور ہم پولیس ایکٹ 2017 کے اندر ڈراسٹک چینج کے لیے انشاءاللہ ریفارمز ایک بل جو ہیں وہ انٹروڈیوس کریں گے پروونشل اسمبلی کے اندر. سمجھا نہیں؟ ہاں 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 جی جی بالکل. نہیں میں آپ کو ٹھیک ہے. دیکھیں میں پریس کانفرنس کر رہا ہوں، اس پریس کانفرنس کے بعد میں عامر تیکالی کے گھر جاؤں گا، اس کے بعد کل پورے صوبے مظاہرے کریں گے، اس کے بعد میں سینٹ میں رپورٹ لے کروں گا کہ مجھے وہ رپورٹ لے کی جائے سینٹ میں کہ جو پروونشل گورنمنٹ سے چیئرمین سینٹ کی رولنگ کی بنیاد پر سینٹ سیکریٹریٹ نے منگوائی ہیں. جب تک اس کو ہم لاجیکل اینڈ تک، لاجیکل کنکلوژن تک نہیں پہنچائیں گے، اس وقت تک ہم مسلسل ایکٹیویٹیز کریں گے اور مسلسل ایک پبلک پریشر وہ برقرار رکھیں گے. میں سمجھتا ہوں اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ایک بہت ہی نااہل اور نالائق ٹولہ اس وقت خیبر پختونخوا کے اوپر مسلط ہے، اور ریٹ آف دا گورنمنٹ وہ ہمیں نظر نہیں آ رہی تھی. ایک ہوتا ہے گڈ گورننس، وہ تو کہیں نہیں ہے. ایک ہوتا ہے بیڈ گورننس، وہ بھی نظر نہیں آتا. ایک ہوتا ہے نو گورننس. اس وقت اس نو گورننس کی کیفیت سے عملاً خیبر پختونخوا اور نیو مرج ڈسٹرکٹ گزر رہے ہیں. تو اس وقت جو سیاسی اشرافیہ، جو رولنگ ایلیٹ ہے، حکمران سیاسی اشرافیہ ہے، یہ میں سمجھتا ہوں اس کی نااہلی، اس کی نالائکی اور اس کی جو ایک ویل پاور ان کے اندر نہیں ہے، پولیٹیکل ویل ان کے اندر نہیں ہے، ان کو گورننس کرنا نہیں آتا، اس کی وجہ سے یہ سارے مسائل موجود ہیں. تھینک یو.